ویلکم ٹو میری میسیج اچھا ٹیم. اور آج ہے پھر سے ہم جانے والے امام بارگاہ باب المراد روز افطار میں. ہاں تو ہم جانے والے روز افطار میں. آپ کو پتا ہوگا کہ کس رمضان میں کیا ملا تھا. ہمیں لاہوری زیرہ ملا تھا اور ساتھ میں بریانی ملی تھی. آج پتا نہیں ہمیں کیا ملے گا. 21 کے بعد یہ 22واں روزہ ہے. ہاں مطلب 22 کا روزہ ہے یہ ماہ رمضان اور شہادت ہے. اور آج رات کے لمبے اعمال ہونے والے ہیں. امال کا تو ویڈیو نہیں بنا پاؤں گا شہری میں, لیکن ہاں شہری پہ لیکن قورمہ کھانے کو ملے گا تو اس کی ویڈیو ضرور بنائیں گے یوٹیوب پہ. آپ لوگ پورا دیکھیے گا. MSC جارچا ٹیمپر میں میرے تین دلسل گاؤں میں ہے. امام بارگاہ باب المراد کا یہ ایک بڑھیا سا ایک پروگرام ہے جو رمضان کے وقت امام بار میں روزہ افطار کرا جاتا ہے. بس چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دینا بس. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنت رب العظيم. صيامه علي وهو شهر رمضان يتقيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر.
आने वाला जुमा अगर 29 का चांद हो गया तो पहली हो जाएगी, तो ज़रूरी नहीं है। तो ये आने वाला जुमा जो है इसको जुमतुल विदा करार दिया। और ये आप सभी जानते हैं कि आयतुल्लाह खुमैनी ने जब इनकलाब ईरान आया था तो इस जुमे को यौमुल कुद्स से बैतुल मुक़द्दस से मंसूब कर दिया था। उस परवरदिगार आलम का शुक्र है कि उनकी नीयत का खुलूस था और फिलिस्तीनियों से हमदर्दी का इजहार था कि अब सब में मनाया जाने लगा। तमाम अहले सुन्नत के यहाँ भी आज़ादी बैतुल मुक़द्दस, चूँकि बैतुल मुक़द्दस क़िबला अव्वल है, हम सब की जिम्मेदारी है क़िबले का तहफ़्फ़ुज़। जैसे खाने काबा एहतराम वाजिब है कि नहीं है? हर मुसलमान पे वाजिब है, क्योंकि उसकी सिमत करके नमाज पढ़ता है, अगर उतना न करो तो नमाज ही नहीं होगी। तो हुजूर ने भी काफ़ी वक्त तक पहले बैतुल मुक़द्दस की तरफ पढ़ी, उसके बाद में हुक्म आया कि मेरे नबी अब जो है क़िबला बदल दो, अब क़िबला खाने काबा हो गया, वरना पहले बैतुल मुक़द्दस ही था। नबियों के ज़माने से इंशाअल्लाह कल मैं अर्ज़ करूँगा। तो उसी के सिलसिले में आयतुल्लाह खुमैनी ने उस वक्त एक बात कही थी कि वो दिन दूर नहीं है, यानी वो दिन अनकरीब है कि जब तमाम दुनिया के मुसलमान मिलकर बैतुल मुक़द्दस में नमाज वहदत अदा करेंगे। ये बात कही थी तो 40 साल पहले आयतुल्लाह खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने, खुदा पर रहमत नाज़िल करे। लिहाजा अब वो वक्त करीब आता जा रहा है, देख रहे हैं माशाल्लाह कि अगर इसी तरीके से रहा तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि बहुत जल्दी जो है बैतुल मुक़द्दस आज़ाद हो जाएगा। जालिमों के जाबिरों के हाथ से अल्लाह का घर जो है वो आज़ाद हो जाएगा। इंशाअल्लाह सब दुआ करो बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी के लिए कि खुदावंद आलम उन यहूदियों के नजिस हाथों से बैतुल मुक़द्दस को आज़ाद करे। यही जनाब खुमैनी साहब का भी फरमान था और उन्होंने जो पैगाम पहुँचाया था वो पूरी दुनिया में पहुँच गया। ये चूँकि फिलिस्तीनी कल भी मज़लूम थे और आज भी मज़लूम, उन पे तो बेचारों में पहले से जुल्म होते चले आ रहे कि जगह को ग़स्ब करना, आबादी को ख़त्म करना, ये इजराइल का पुराना काम है ना, ज़मीन पे कब्जा कर लेना। लेकिन कहाँ तक करेगा? जुल्म की भी एक हद है भाई, जुल्म की भी एक हद है। जब जुल्म दिल बढ़ जाता है तो परवरदिगार आलम उस पर मुसल्लत कर देता है तो उसके जुल्म का खात्मा हो जाए। जी तो याद रखिएगा, कल प्रोग्राम होगा। कहाँ आप जानते ही हैं, ऐवान गालिब पे पहले जंतर मंतर होता था, लेकिन वहाँ पे पाबंदियाँ लगी थी, तो ऐवान गालिब में होता है। आप लोगों को चलना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, और इस वक्त तो ऐसा वक्त है कि और ज़्यादा जाना चाहिए हर आदमी को। ऐसा नहीं जैसे बुलाए ना भाई शबी हो गए, हम हो गए, चलो भाई ढूंढ के लाइयो, अब भाई चलियो भाई, बस खड़िए जरा चलियो, बस भर जाए, ये नहीं होना चाहिए। बल्कि इसका जाप का जज्बा होना चाहिए भाई, है। अगर भाई अगर हम जैसे आदमी, सुनिए, हम जैसे आदमी अगर ईरान में होते तो क्या जाता है इनकलाब, आ जाता है इनकलाब, कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। वो कुव्वत ईमान है उनके पास मजबूत, है ना। यहाँ तो हिंदुस्तान में हमारे जो है ना, एक कई बात है, पहले नकल कर दूं कि रोटियों के ईमान बिक जाते हैं, है ना। वहाँ तो डॉलर
یہ اور یہ اور وہ تمام چیزیں چل رہی ہیں، لیکن کیا کہنا ان بہادروں کا جوان، خدا انہیں طول عمر دے اور انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے اور ان کے جذبے کو دگنا کرے کہ وہ اسی طریقے سے میدان جنگ میں جنگ کرتے رہیں اور کامیابی کے راستے میں کام کریں۔ پروردگار ان کو کامیابی عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ ساتھ دوسرا اعلان یہ ہے کہ بھائی ہم 6 دن کی نماز نہیں پڑھا پائیں گے، ہم کبھی نہیں کہنے چھوڑیں گے، لہٰذا ہم اگر آپ لوگ کہیں تو ہم اعمال کرا دیں نماز عشاء کے بعد۔ آپ لوگ پڑھ لیجیے گا، خدا کو کوئی نہیں ہے بھائی، وہ تو قضا ہی تو ہے نا، پڑھ لیجیے گا جیسا مناسب سمجھے۔ اور باقی یہ 2 آدمی حضرات بیٹھے ہیں جن سے اگر آپ لوگ پیدا کے نہ کر کے پڑھا دیں تو بات نہیں، کیونکہ میں تو نہیں کہہ سکتا، لوگوں کی طبیعت خراب ہے بس اعمال کر لیجیے گا، اصل اعمال ہے ہاں وہ بھی جو ہے کینسل ہو گیا، وہ بھی نہیں ہے سلسلہ، تو اپنے جو ہے اعمال کر لیجیے، ٹھیک ہے۔ 2 تاریخوں میں تو کیا آپ نے 6 دن کی قضا نماز ہے، آپ پڑھ لیجیے اس کو، آہستہ آہستہ پڑھ لیجیے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ نہیں میں ہمارے بھی کراؤں گا نماز عشاء کے بعد۔ اور ایک بات سنیے گا، دیکھیے یہ یاد رکھیے گا، میں بتا دوں کبھی پھر میرے ذہن سے نکل جائے، آج ہے شب 2 رکعت زیارت امیر المومنین، جہاں 2 اعمال شب قدر ہے وہاں 2 رکعت زیارت امیر المومنین علی بن ابی طالب، ٹھیک ہے نا؟ ہم زیارت وارثہ بھی پڑھوں گا اور تمام ہوگی وہ دوسرے نہ گھبرانا، ارے سنیے نہیں، زیارت وارثہ بھی پڑھوں گا اور حدیث فقہ بھی پڑھوں گا۔ اللہ اکبر، اللہ حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، حی علی خیر العمل، حی علی الاکرام واتوب الیہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، صلی اللہ علیہ محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی ویڈیو میں نئے ویڈیو کو کہتے ہیں فیصلہ آپ کو ماہ رمضان کا 22واں روزہ آپ لوگ پورا دیکھیے گا اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور حدیث قصہ ہے اس لیے تھوڑا جلدی اینڈ کر رہے ہیں، تب آئے گیا۔